वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को रिलीफ मिल गया। थाना बनीगाला में दर्ज मुकदमे से बरी सिविल जज कुदरतुल्लाह ने अली अमीन गंडापुर समेत तमाम मुल्जिमान को बरी किया। अदालत की जानिब से बैरून मुल्क होने के बायस मुतासरा शख्स मोहम्मद वलीद का ऑनलाइन बयान लिया गया। मुकदमे में आपने राजीनामा कर लिया है। अदालत का मोहम्मद वलीद से इस्तिफसार, मैंने फी सबीलिल्लाह माफ कर दिया। मोहम्मद वलीद का बयान। सरकारी अराजी कब्जा केस में पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के चेयरमैन महमूद खान अचकजई के वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल। मजिस्ट्रेट कामरान बलोच ने वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल किए। महमूद खान अचकजई की जानिब से केस की पैरवी कारी रहमतुल्लाह काकड़ समेत दीगर वकला ने की। महमूद खान अचकजई थाना ग्वाल मंडी के मुकदमे में नामजद हैं। मजीद समात 31 मई तक मुलतवी। ऑडियो लीक्स केस में अहम पेशरफ जस्टिस बाबर सत्तार से केस से अलग होने की इस्तदा। पैमरा समेत 4 इदारों की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर। दरख्वास्त में कहा गया इसी नौयत के दूसरे केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक और बेंच फैसला कर चुका है। चेयरमैन पैमरा मुतादिद बार अदालत में पेश हो चुके हैं मगर केस अब भी ज़ेर इल्तिवा है। बुशरा बीबी की ऑडियो लीक केस 29 अप्रैल को जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत में ज़ेर समात है। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे ने भी ऑडियो लीक के मामले पर पार्लिमानी कमेटी को चैलेंज कर रखा है। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट काजी फायज ईसा की मज़ार कायद पर हाजिरी। उनकी अहलिया सरीना ईसा भी उनके हमरा। पाकिस्तान नेवी के दस्ते ने चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को सलामी पेश की। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने मेहमानों की किताब में अपने तासुरात कलमबंद किए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर जाने वाले रहनुमा वापसी के लिए पर तोड़ने लगे। कुछ रहनुमाओं की वापसी की मंजूरी बानी चेयरमैन पीटीआई ने दे दी। वापस आने वाले रहनुमाओं में फवाद चौधरी का नाम सरे फहरिस्त, जल्द पीटीआई में वापसी का ऐलान करेंगे। अली जैदी भी तहरीक इंसाफ में वापसी के लिए मुतहर्रिक। अली जैदी को बताया गया कि वापसी की मंजूरी बानी चेयरमैन ही दे सकते हैं। अली जैदी जेल में बानी चेयरमैन से मुलाकात के भी ख्वाहिशमंद। इमरान इस्माइल भी वापसी के लिए बानी चेयरमैन से जेल में मुलाकात करना चाहते हैं। बानी चेयरमैन का रवैया उस्मान डार, अली नवाज आवान, सदाकत अब्बासी और फवाद चौधरी के नामों पर नर्म। पीटीआई की क़यादत ने मुश्किल वक्त में पार्टी छोड़कर जाने वालों की वापसी की मुखालफत कर दी। फवाद चौधरी की मुमकिना वापसी से पीटीआई के नए अहदेदारों में तशवीश। तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा और तहरीक इंसाफ पंजाब में भी इख्तिलाफ। पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा के रहनुमा मियां असलम इकबाल और हमाद अजहर से नाला। एबीएन न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए पार्टी के सीनियर रहनुमा शुएब शाहीन ने कहा कि बुरे वक्त में सबसे ज्यादा कुर्बानियां वर्कर्स ने दी। बुरे वक्त में छोड़कर जाने वालों को वापस नहीं लेना चाहिए। इन लोगों ने अपने सुकून के लिए पार्टी को छोड़ा। ऐसे लोगों को पार्टी में शामिल नहीं करेंगे। आम इंतखाबात में हमने इन छोड़ जाने वालों के बगैर भी इस कदर कामयाबी हासिल की। इसका मतलब है इनके छोड़कर जाने वालों की इतनी वैल्यू नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी की आम बैठक आज केपी हाउस इस्लामाबाद में तलब। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर इजलास की सरबराही करेंगे। पार्टी के तमाम अरकान असम्बली को इजलास में शिरकत करने की हिदायत। इजलास में सूबाई काबीना में मुमकिना रद्दोबदल समेत मुख्तलिफ इशूज़ पर गौर खौस होगा। इजलास में बानी पीटीआई की रिहाई के लिए जिद्दोजहद तेज करने के लिए भी लाए अमल तय किया जाएगा। बानी पीटीआई हमारे लीडर, पार्टी छोड़ जाने वालों को वापस लेने का फैसला भी उन्हीं का होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा शहरियार आफरीदी का बयान जाती है, उनका कोई राब्ता हुआ होगा, इस हवाले से वही जवाब दे सकते हैं। बानी पीटीआई ने हमेशा मुल्क और इदारों की बात की, वो समझते हैं ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जो मुल्क और इदारों के लिए बेहतर ना हो। PTM2 का तजुर्बा कामयाब नहीं होगा। इससे शरीफ फैमिली की मईशत ठीक मुल्क की नहीं होगी और PTM2 बगैर मैंडेट के मुसल्लत कर दी गई है। इस दफा वो परेशान है। मुल्क में इतना पैसा नहीं, वो कहां से खाएंगे। पीपल्स पार्टी ने शहरियार अफरीदी के आर्मी चीफ से मुज़ाकरात का बयान अफसोसनाक करार दे दिया। फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि पीटीआई वाले दोबारा फौज को सियासत में घसीट रहे हैं। तहरीक इंसाफ 1 और 9 मई का मंसूबा और फितना फसाद की सियासत कर रही है। पीटीआई को सियासी लोगों से बात करनी चाहिए। पीटीआई सिर्फ एक सूबे की जमात है। सेनेट, कौमी असम्बली समेत तमाम अहम ओहदे खैबर पख्तूनख्वा वालों को दे दिए गए। तहरीक इंसाफ में बेचैनी और अंदरूनी लड़ाई चल रही है। लीडर ऑफ अपोजिशन और बानी पीटीआई के दरमियान भी इख्तिलाफ नजर आ रहे हैं। पीटीआई को मिस कॉल का इंतजार है। अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि इस्लामाबाद पर चढ़ाई करने आ रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को आवाम की फिक्र नहीं। गैर जिम्मेदार वज़ीर आला की वजह से सूबा बहरान का शिकार है।
آپ کی طبیعت خراب لگ رہی ہے، انسداد دہشت گردی عدالت کے جج کا عمر ایوب سے مکالمہ۔ عمر ایوب نے کہا گلا کٹ جائے آواز پھر بھی بیانی پی ٹی آئی کی آئے گی۔ جج طاہر عباس سپرا نے استفسار کیا کہ علی امین گنڈاپور کہاں ہیں؟ وکیل نے کہا علی امین کسی دوسری عدالت میں موجود ہیں۔ جج طاہر عباس سپرا نے ریمارکس دیے علی امین گنڈاپور خود آئے نہ ان کا وکیل، ضمانت خارج کرنے کا اصول سب کے لیے ایک ہے۔ عدالت نے پی ٹی آئی رہنماؤں کی درخواست ضمانتوں پر سماعت 6 مئی تک ملتوی کر دی۔ میڈیا سے گفتگو میں عمر ایوب نے کہا پورے پاکستان میں ہم سب پر بے بنیاد مقدمات بنائے گئے، یہ وہی جوڈیشل کمپلیکس ہے جہاں بانی پی ٹی آئی آنا چاہتے تھے لیکن یہاں پورا واویلا کیا گیا، یہ سوچی سمجھی سازش کی گئی تھی، سی سی ٹی وی فوٹیج غائب کر دی گئی، وہ سامنے آ جائے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ بلوچستان میں موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری، زیارت، سنجابی اور گرد و نواح میں سیلابی ریلیں نے تباہی مچا دی۔ زیارت کو کوئٹہ سے ملانے والی مین شاہراہ کا پل پانی میں بہہ گیا، زمینی رابطہ منقطع، پشین میں شدید ترین جوالہ باری اور بارش، کئی دنوں سے جاری بارشوں سے جاں بحق افراد کی تعداد 22 تک جا پہنچی۔ جاں بحق افراد میں 7 مرد، 7 بچے اور 6 خواتین شامل۔ دیواریں اور چھتیں گرنے کے واقعات میں 14 افراد زخمی، 115 سے زائد جانور سیلابی ریلوں میں بہہ گئے۔ 2161 مکانات کو نقصان پہنچا، 251 مکانات مکمل تباہ جبکہ 1910 جزوی متاثر۔ جانی نقصان سوراب، پشین، لورالائی، کیش، دفتان، چمن اور ڈیرہ بگٹی سمیت دیگر اضلاع میں ہوا۔ صوبے میں بارشوں کا سلسلہ 29 اپریل تک جاری رہے گا۔ ہرنائی، جوب، نوشکی، زیارت، بارکھان اور نصیر آباد کے ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ۔ لاہور سمیت پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارش نے جل تھل ایک کر دیا۔ رحیم یار خان میں بارش کے باعث مکان کی چھت گر گئی، ملبے تلے دب کر 2 بچے زخمی، ایک کی حالت تشویشناک۔ صادق آباد نہر میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا، شگاف پڑنے سے کئی ایکڑ رقبہ زیر آب، پانی سے گندم کی فصل متاثر۔ مری، گلیات، اٹک، جہلم، چکوال، منڈی بہاؤالدین، گجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ، نارووال، قصور، اوکاڑا، فیصل آباد، ٹوبہ ٹیک سنگھ میں بھی موسلادھار بارش، پانا چرا سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں بارش، پہاڑوں پر برف باری، سردی کی شدت میں اضافہ، کرم میں بارش سے ندی نالوں میں طغیانی، اہل علاقہ متاثر۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش کے نظام میں مزید شدت آنے کی توقع ہے جس سے آج بستی اور شمالی پنجاب میں بڑے پیمانے پر بارش کا امکان ہے۔ این ڈی ایم اے کا کہنا ہے کہ تیز بارشوں سے انفراسٹرکچر اور فصلوں کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے، ندی نالوں میں طغیانی اور لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی صوبے بھر میں بارشوں کے امکان پر پیش کی حفاظتی اقدامات کی ہدایت۔ نکاسی آب کے لیے کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز اور ایم ڈی واسا کو متحرک رہنے کا حکم، متعلقہ آفیسرز کو تمام شفٹ فیلڈ میں موجود رہنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ نکاسی آب کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں، نشیبی علاقوں سے عوام کی بروقت محفوظ مقامات پر منتقلی یقینی بنائی جائے، میڈیا، سوشل میڈیا اور موبائل الرٹ سروس سے مدد لی جائے، شہروں میں ٹریفک رواں دواں رکھنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں۔ غیر ملکی شہریوں کی سیکیورٹی کے لیے اسپیشل پروٹیکشن فورس بنانے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اسلام آباد میں امن عامہ کی صورتحال سے متعلق اہم اجلاس، امن عامہ کی بہتری اور جرائم پیشہ گینگ کی سرکوبی کی ہدایت۔ آئی جی اسلام آباد کو ٹاسک سونپ دیا گیا، منشیات کی خرید و فروخت میں ملوث گینگز کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کا حکم۔ محسن نقوی نے کہا ریڈ زون سمیت تمام اہم دفاتر و مقامات کی سیکیورٹی پر خصوصی توجہ مرکوز کی جائے، تعلیمی اداروں کے باہر آئس سمیت دیگر نشہ و اشیاء کی فروخت کسی صورت برداشت نہیں، منشیات فروش ہمارے مستقبل کے دشمن ہیں، ان کے خلاف سخت ترین ایکشن ہوگا، بھکاری مافیا اور پیشہ ور بھکاریوں کے خلاف مؤثر کارروائی کا حکم۔ وزیراعظم آج سعودی عرب جائیں گے، اہم ملاقاتیں شیڈول۔ وزیراعظم ریاض میں عالمی اقتصادی فورم میں بھی شرکت کریں گے۔ دورے کے دوران دونوں ممالک مشترکہ تجارت کے اربوں ڈالرز کے معاہدوں کو حتمی شکل دیں گے۔ وزیراعظم شہباز شریف سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات کریں گے۔ وزیر خارجہ، وزیر خزانہ، انفارمیشن، پیٹرولیم، سیکریٹری خارجہ اور ڈپٹی چیئرمین پلاننگ بھی وفد کا حصہ ہوں گے۔ سپریم کورٹ کا کراچی میں سڑکوں اور فٹ پاتھوں سے تجاوزات ختم کرنے کا حکم، کیس کا تحریری فیصلہ جاری۔ حکم نامے کی کاپی اٹارنی جنرل سمیت تمام ایڈوکیٹ جنرلز اور تمام سرکاری اداروں کو بھیجنے کا حکم، پیمرا کو پبلک سروس میسج شائع اور نشر کرنے کا حکم۔ حکم نامے میں کہا گیا تجاوزات پورے ملک سے ختم کی جائیں، شہریوں کی آزادانہ نقل و حرکت روکنے کا اختیار کسی کے پاس نہیں، سرکار کے اخراجات کے لیے ٹیکس دینے والے عوام کے حقوق کوئی نہیں چھین سکتا۔
सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तिवा मुकदमात की तादाद तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। फैसलों के मुंतजर मुकदमात की तादाद 57,000 से तजावुज कर गई। गुज़िश्ता एक साल के दौरान ज़ेर इल्तिवा मुकदमात की तादाद में 4,500 के करीब इजाफा। जेलों में मौजूद अफराद की जानिब से दायर 3353 अपीलें फैसलों की मुंतजर। गुज़िश्ता साल मार्च में ज़ेर इल्तिवा मुकदमात की तादाद 52,481 थी। घरेलू या कमर्शियल सोलर पैनल लगाने वालों पर टैक्स आयद करने की तजवीज़। सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी ने समरी वजारत बिजली को इरसाल कर दी। ज़राए वजारत तबनाई का कहना है कि घरेलू या कमर्शियल सार्फिन पैनल लगाने वालों से फी किलो वाट 2,000 रुपये टैक्स वसूल करने की तजवीज़ दी गई। 12 किलो वाट का सोलर पैनल लगाने वाले सार्फिन से 24,000 रुपये वसूल किए जाएंगे। मुल्क में नस्ब किए गए सोलर पैनल्स के निर्खों पर नजरसानी की तजवीज़ भी ज़ेर गौर। समरी मंजूर होने के बाद सोलर पैनल्स के निर्ख कम करने की दरख्वास्त नेपरा में दायर करेंगे। टैक्स चोरी कर रोकने में एफपीआर का ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम नाकाम। तंबाकू, सीमेंट और दीगर सेक्टर के इलेक्ट्रॉनिक मॉनिटरिंग का हदफ पूरा न हो सका। एफपीआर डेडलाइन गुजरने के 21 माह बाद भी मुकम्मल सिस्टम नाफिज न कर सका। 4.5 करोड़ टन सीमेंट, 4 अरब से ज्यादा सिगरेट्स स्टेक कॉर्नेट में लाया जाना था और 40 लाख टन चीनी और 3 करोड़ टन खाद की पैदावार की भी इलेक्ट्रॉनिक निगरानी न हो सकी। तंबाकू सेक्टर में चंद बड़ी कंपनीज के अलावा दीगर का सिस्टम नस्ब करने से इनकार। वफाकी हुकूमत ने यूरिया खाद की कीमत में यकतरफा इजाफे का नोटिस ले लिया। वफाकी वजीर राना तनवीर ने कहा कि फर्टिलाइजर कंपनी यकतरफा इजाफा वापस ले। फर्टिलाइजर कंपनी सरसब्ज यूरिया की कीमत में अचानक इजाफे का ठोस जवाब फराहम करे। हालिया दिनों में फर्टिलाइजर इंडस्ट्री के लिए गैस की कीमतों में किसी किस्म का इजाफा नहीं हुआ। गैस की कीमतों में इजाफे के बगैर सरसब्ज यूरिया खाद की कीमतों में इजाफा नाकाबिल कबूल और बिला जवाज है। बीआरटी पिशावर शदीद माली बहरान का शिकार। माली खसारा 5 अरब रुपए से तजावुज कर गया। खसारे पर काबू पाने के लिए बीआरटी के किरायों में 5 से 10 रुपए फी स्टॉप इजाफे का असूली फैसला। अगले माली साल के दौरान किराए में इजाफा करके खसारा 2 से 2.5 अरब तक लाया जाएगा। मुशीर खजाना मुजम्मिल असलम का कहना है कि खसारे को पूरा करने के लिए बीआरटी को माहाना 40 करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं। आइंदा माली साल के बजट में अखराजात पर 2 अरब रुपए कट और किरायों में इजाफे की तजवीज़ है।